PIA समेत पाकिस्तानी एयरलाइंस को यूरोप के लिए बराह रास्त परवाज़ों की इजाज़त। यूरोपीय एविएशन सेफ्टी एजेंसी ने पाबंदी हटा ली। वजारत हवाबाजी और कौमी एयरलाइन इंतजामिया को बाज़ाब्ता आगाह कर दिया गया। मुल्क में इंतशार रोकने के लिए वफाकी इंसदाद फसादात फोर्स बनाई जाएगी। वज़ीर आज़म के ज़ेर सदारत इजलास में फैसला। PTI सियासी जमात नहीं, तकरीबकारों का जत्था है। इस्लामाबाद पर चढ़ाई करने वालों के खिलाफ मुकदमात बनाकर करार वाकई सजा दी जाए, शहबाज शरीफ की हिदायत। और खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज की हिमायत नहीं करेंगे। मौलाना फजल रहमान की रहीम बिया खान में प्रेस कॉन्फ्रेंस। JUI सरबराह का नए इलेक्शन का मुतालबा। मुल्क में इंतशार रोकने के लिए वफाकी इंसदाद फसादात फोर्स बनाई जाएगी। शरपसंदों के खिलाफ इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत मुकदमात दर्ज होंगे। वजीर आजम के जेर सदारत अमन व अमान की सूरत हाल से मुताल्लिक़ इजलास में फैसला। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की खुसूसी शिरकत। फसादियों के खिलाफ मौसर कार्रवाई के लिए वजीर दाखिला की सरबराही में टास्क फोर्स कायम। सिक्योरिटी फोर्सेस के नुमाइंदे, कानून, इतलात और इक्तिसादी अमूर के वज़रा शामिल। वफाकी फॉरेंसिक लैब बनाने की भी मंजूरी। हमारे 12 कारकुन जहां बहक हुए, गलत आदाद शुमार नहीं बताए। बैरिस्टर गौहर का वीडियो बयान। कहा PTI और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अलग अलग है। गलत खबरें पार्टी को कमजोर करने के लिए कोशिश का हिस्सा है। सलमान अकरम राजा का इस्तीफा अभी तक मंजूर नहीं हुआ। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज का सोचे भी मत, ऐसा कोई इकदाम कबूल नहीं किया जाएगा। उमर अयूब की ललकार। पार्टी क़यादत की तब्दीली की खबरें कयासराइयां करार। कहा तमाम फैसले बानी ही करते हैं, हमारा एहतजाज पुरअमन था। अली अमीन गंडापुर ने कारकुनों को रेड जोन जाने से मना किया। हम पर कातिलाना हमला किया गया है, बराह रास्त शेल बरसाए गए। चीफ जस्टिस तशद्दुद की जुडिशल इंक्वायरी कराएं। पेशावर हाई कोर्ट से उमर अयूब और फैसल अमीन की 19 दिसंबर तक हिफाजती जमानत मंजूर। पीपल्स पार्टी कभी भी ना गवर्नर राज ना किसी पॉलिटिकल पार्टी पे बैन की बात करेगी। हाँ, उस पॉलिटिकल पार्टी को और उस सूबे को अपनी इस्लाह करनी होगी। सवाल ही नहीं पैदा होता कि सिंध के हिस्से के पानी का एक कतरा भी किसी और को देने के लिए हम तैयार। गवर्नर राज या सियासी जमात पर पाबंदी की हिमायत नहीं करेंगे। पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ आ गया। वजीर आला सिंध कहते हैं एक जमात ने इस्लामाबाद में सर्कस लगाया, ऐसे लग रहा था जोकर्स आए हुए हैं। एक शख्स की रिहाई का मुतालिबा ही गलत था। KP हुकूमत को अपनी इस्लाह करना होगी। पंजाब में नहरों के मंसूबे की मुश्तरका मफादात काउंसिल से मंजूरी नहीं ली गई। सिंध के पानी का एक कतरा भी किसी को नहीं देंगे। मुराद अली शाह ने फिर वाज़ेह कर दिया। सूबे को दहशतगर्दों के हवाले करके हुकूमत बानी को आजाद करवाने के लिए विफाक पर चढ़ाई करती है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की तनकीद। अमन अमान की सूरत हाल पर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का फैसला। कहा पहले बानी के बगैर वापस ना जाने का हल्फ उठाते हैं, फिर भाग जाते हैं। फैसल करीम कुंडी ने बुशरा बीबी को डिफेक्टिव वजीर आला करार दे दिया। हुकूमत ने इस्लामाबाद में फस्ताहियत का मुजाहिरा किया। तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए। हाफिज नईमुर रहमान का वजीर दाखिला से इस्तीफे का मुतालबा। अमीर जमात इस्लामी बोले एहतजाज सबका आईनी हक है। PTI पर पाबंदी की बात अफसोसनाक है। नून लीग क्या समझती है वो हमेशा रहेगी। बानी PTI से अडियाला जेल में वकला की मुलाकात ना हो सकी। मुलजिम हमारी नहीं, थाना न्यू टाउन पुलिस की तहवील में है। सेल की सिक्योरिटी भी रावलपिंडी पुलिस के पास है। जेल हुक्काम का जवाब। तोशाखाना 2 केस में बानी PTI और बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म एक बार फिर मौखर। समाअत बगैर कार्रवाई मुलतवी। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में अदम पेशी पर बुशरा बीबी के नाकाबिले जमानत वारंट। नायब रावलपिंडी की टीम गिरफ्तारी के लिए पेशावर में मौजूद। झुकेंगे न पीछे हटेंगे। पाकिस्तान का ICC को 2 टोक पैगाम। चैंपियंस ट्रॉफी से मुताल्लिक इजलास में मोहसिन नकवी का वाज़ेह मौक़िफ़। चेयरमैन PCB की शुरका को तफसीली ब्रीफिंग। मुख्तसर कार्रवाई के दौरान अहम तजावीज़ सामने आ गए। फरीक़ैन मिलजुल कर मुस्बत हल निकालना चाहते हैं। तमाम बोर्ड्स मामला सुलझाने के लिए मुश्तरका काविशें जारी रखेंगे। तर्जुमान इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का बयान। इजलास चंद रोज बाद दोबारा होगा।
سیکیورٹی خدشات کے ڈھول کا پول کھل گیا، بھارتی بورڈ کا جھوٹ بے نقاب، انڈین وزارت خارجہ نے بھانڈا پھوڑ دیا، بیانات میں تضاد، پاکستان میں سیکیورٹی خدشات پر کوئی بات نہیں کی، اس حوالے سے خبریں BCCI کے نام سے ہی چلائی جائیں، ترجمان کی بریفنگ، ریاست بہار کے سابق ڈپٹی وزیر اعلیٰ بھی مودی حکومت پر برہم، تیجسور یادو نے کہا کھیلوں میں سیاست اچھی بات نہیں، بھارتی ٹیم کو پاکستان جا کر کھیلنا چاہیے۔ اسلام آباد میں احتجاج سے افغان شہری پکڑے گئے، غیر ملکی عناصر پاکستان کے سیاسی معاملات سے دور رہے، دفتر خارجہ کی وارننگ، ترجمان کی کالعدم TTP سے مذاکرات کی سختی سے تردید، تمام ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات کے خواہاں ہیں، لبنان میں جنگ بندی کا خیر مقدم، فلسطین میں اسرائیلی مظالم کی مذمت، کشمیریوں کی حمایت جاری رکھنے کا عزم۔ لاہور کی فضا میں بہتری، اسموگ چھٹنے لگی، ایئر کوالٹی انڈیکس 300 سے بھی کم، آلودگی کا موسم گزر چکا، اب صورتحال زیادہ خراب نہیں ہوگی، محکمہ ماحولیات کا دعویٰ، پابندیاں آہستہ آہستہ ختم کرنی چاہیے تھیں، اسموگ واپس آ سکتی ہے، لاہور ہائی کورٹ کے ریمارکس، جسٹس شاہد کریم نے ہفتے میں 3 روز تک تعمیراتی کام اور اسکولوں کو 4 روز کھلا رکھنے کی تجویز دے دی، شوگر ملز اور آلودگی پھیلانے والی فیکٹریوں سے متعلق رپورٹ طلب۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے زیر صدارت اجلاس، اربن فلڈنگ سے نمٹنے کے لیے اقدامات کا جائزہ، جامع پلان طلب کر لیا، جدید مشینری خریدنے اور گرین بیلٹ کا لیول نیچے کرنے کی منصوبے کی منظوری، متاثرہ شہروں میں سٹوریج ٹینک بنانے پر اتفاق، مریم نواز نے کہا راستے ڈوبنے سے شہریوں کو تکلیف ہوتی ہے، سیوریج کا نظام بہتر بنانا ہوگا۔ کراچی ایئرپورٹ پر چینی شہریوں پر حملے میں ملوث ملزمان سے تفتیش کے لیے JIT تشکیل، 8 رکنی ٹیم گرفتار ملزمان جاوید اور گلنسا سے پوچھ گچھ کر کے 15 روز میں رپورٹ پیش کرے گی۔ 1 لاکھ کا ہنسا عبور کرنے والی سٹاک مارکیٹ میں آج بھی تیزی، کاروبار کے دوران 100 انڈیکس میں 571 پوائنٹس کا اضافہ، 100 انڈیکس 1,06,53 کی سطح پر جا پہنچا۔ بارش برسانے والا سسٹم پاکستان میں داخل، مالاکنڈ، بٹخیلا، مستونگ اور گردنواں میں بارش، کوئٹہ میں بھی تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بادل برسے، ژالہ باری بھی ہوئی، بلوچستان، خیبر پختونخوا اور پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش کا امکان، سردی بھی بڑھے گی۔ پاکستان اور چین کی پیپلز لبریشن آرمی کی مشترکہ مشق واریر 8 جاری، آرمی چیف کا نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم سینٹر پپی کا دورہ، سپہ سالار کو مشق کے دائرہ کار اور انعقاد سے متعلق بریفنگ دی گئی، جنرل سید عاصم منیر نے شرکاء کی پیشہ ورانہ مہارت اور بلند حوصلے کو سراہا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ یکجہتی کا دن، غزہ میں مظالم کے خلاف آواز بلند، یمن میں طلبہ کی ریلی، لندن میں بھی بڑا مظاہرہ، نیو یارک میں شہریوں کا خون آلود کپڑوں کے ساتھ احتجاج، درجنوں مظاہرین گرفتار، فلسطین میں اسرائیلی مظالم کے 420 روز مکمل، 44,000 بے گناہ شہید ہو چکے، نیتن یاہو کی خون کی پیاس پھر بھی نہ بجھی، آج بھی کئی مقامات پر بمباری، مزید 33 شہادتیں۔ حزب اللہ اور اسرائیل کا ایک دوسرے پر جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی کا الزام، صہیونی فوج کی پھر بمباری، گھروں کو لوٹنے والے مشکلات سے دوچار، کئی جنوبی علاقوں میں کرفیو نافذ۔ بلائنڈ T20 ورلڈ کپ میں کامیابیوں کا سفر جاری، پاکستان کی ایک اور فتح، ملتان میں قومی ٹیم نے شری لنکا کو 9 وکٹوں سے ہرا دیا، نعمت اللہ کے 29 گیندوں پر 71 رنز۔